बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम 10वीं जमाती उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब में से पढ़ाई कर रहे हैं और इस सिलसिले का आज हम सबक नंबर 5 दस्तक का खुलासा देखेंगे। मरकज़ी ख़्याल, पैगाम और अहम नुकात जो है उन्हें जानेंगे। ये सबक दस्तक जो है ये एक सिनफ़ अदब के एतबार से ड्रामा है और इसे मिर्ज़ा अदीब ने लिखा है और ये उनके एक मजमूए पसे पर्दा में से लिया गया है। तो सबसे पहले जब मैंने आपको ये बता दिया कि ये सबक जो है एक ड्रामा है, तो आपको ड्रामा की तारीफ़ को बहुत अच्छे से याद करना है। ठीक है, याद है आपको, मैंने आपको पहले भी ड्रामा की तारीफ़ बताई थी। तो ड्रामा क्या होता है? ड्रामा का मतलब है अमल, यानी कि करके दिखाना। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQ भी है। ड्रामा जो है ये यूनानी लफ्ज़ ड्राओ से मख़ूज़ है। ड्रामा एक ऐसा अदबी सिनफ़ इज़हार होता है जिससे किरदारों के दरमियान हरकत व सकनात के ज़रिए किसी वाक़ये, जज्बे या ख़्याल को स्टेज पर अमलन जो है पेश किया जाता है। ठीक है ना। ड्रामे का मकसद तफरीह के साथ साथ इस्लाह, तरबियत और सबक आमूज़ी भी होता है। इसकी 2 बुनियादी इक़साम होती है। वैसे तो मुख्तलिफ़ इक़साम हैं, बहुत सारी इक़साम हैं, जैसे कि ट्रेजडी, कॉमेडी, इस्लाही ड्रामे, तारीख़ी ड्रामे, रेडियाई ड्रामे वग़ैरह। लेकिन जो बुनियादी इक़साम है ना ड्रामा की, वो सिर्फ़ 2 ही हैं। कौन कौन सी? अलमिया ड्रामा और तरबिया ड्रामा। तो चलिए अब हम खुलासा के नोट्स देखते हैं। ये तो स्टूडेंट्स, ये रहा हमारे सामने सबक नंबर 5 दस्तक ड्रामा का खुलासा। तो ड्रामा दस्तक एक ज़मीर की खलिश में मुब्तला ज़ईफ़ुल उम्र डॉक्टर ज़ैदी की कहानी है, जो अब बीमार और नफसियाती मरीज़ बन चुके हैं। डॉक्टर ज़ैदी पलंग पर लेटे हैं, उनके चेहरे पर नकाहत है। बाहर आंधी और तूफ़ान बरपा है, यानी कि मौसम बहुत ख़राब है। बेगम ज़ैदी पास ही कुर्सी पर बैठी रिसाला पढ़ रही हैं। इतने में डॉक्टर ज़ैदी दरवाज़े पर कोई दस्तक सुनते हैं। बेगम को देखने का कहते हैं। वो जवाबन कहती हैं, कोई दस्तक नहीं हुई, आप वहम कर रहे हैं। मगर डॉक्टर ज़ैदी को दस्तक मुसलसल सुनाई देती है। बेगम ज़ैदी इस सूरत हाल से परेशान हो चुकी हैं। इतने में कॉल बेल होने पर दरवाज़ा खोलने जाती हैं तो डॉक्टर बुरहान, जो डॉक्टर ज़ैदी के मुआलिज और दोस्त हैं, उन्हें खड़ा पाती हैं। डॉक्टर बुरहान डॉक्टर ज़ैदी की खबरगिरी करते हैं, यानी उनका चेकअप करते हैं। ठीक है, तो उसकी मैंने उर्दू लिखी है। डॉक्टर ज़ैदी की खबरगिरी करते हैं और मुकम्मल आराम का मशवरा देते हैं। बेगम ज़ैदी डॉक्टर बुरहान को डॉक्टर ज़ैदी के वहम के बारे में बताती हैं। डॉक्टर बुरहान के इस्तफसार पर यानी पूछने पर, सवाल करने पर डॉक्टर ज़ैदी 18-20 साल माजी में चले जाते हैं और एक दर्दनाक वाक़या सुनाते हैं कि एक रात वो क्लिनिक से थके हुए घर आए तो उसी वक्त एक बूढ़ा शख्स उनको अपने बेटे की बीमारी की वजह से साथ ले जाने आया, मगर डॉक्टर ज़ैदी ने इनकार कर दिया। बूढ़ा बहुत देर मिन्नत समाजत करता रहा। नौकर ने बूढ़े को बाहर निकाल दिया, मगर बूढ़ा फिर भी देर तक दरवाजे पर दस्तक देकर इल्तिजा करता रहा। सुबह डॉक्टर ज़ैदी उठे तो उनका ज़मीर भी बेदार हो गया, मगर अब बूढ़ा कहीं ना मिला। ये वाक़या उनके ज़मीर पर बोझ बन गया है। अब उन्हें वो दस्तक हर वक्त सुनाई देती है। डॉक्टर बुरहान ने किस्सा सुना और ये बताकर हैरान कर दिया कि वो उसी बूढ़े के पोते हैं जिसका बेटा उस रात तकलीफ़ से मर गया था। फिर तसल्ली देते हुए कहते हैं कि अब आराम करें और अब वो दस्तक नहीं होनी चाहिए, मैं कल आऊँगा। ये सुनकर डॉक्टर और बेगम खामोश बैठे रह जाते हैं। तो ये रहा दस्तक ड्रामा का खुलासा, जो कि मैंने बहुत ही मुख्तसर करके लिखा है ताकि पूरी कहानी आपके सामने वाज़े हो जाए। तो अब हम मरकज़ी ख़्याल को देखते हैं। ज़मीर की खलिश इंसान को उम्र भर बेचैन रख सकती है। अगर वक्त पर फ़र्ज़ अदा न किया जाए तो पछतावा ज़िंदगी भर का रोग बन जाता है। इंसानी हमदर्दी और फ़र्ज़ शनासी का तकाज़ा है कि हर शख्स अपने पेशे को महज रोज़गार ना समझे, बल्कि इंसानियत की खिदमत का ज़रिया बनाए।
اب ہم دیکھتے ہیں کہ مصنف اس سبق میں ہمیں کیا پیغام دے رہے ہیں۔ ماضی کی کوتاہیاں بدلی تو نہیں جا سکتی، مگر ان سے سبق ضرور لیا جا سکتا ہے۔ ہر انسان کا دوسرے انسان سے انسانیت کا رشتہ اور حق ہوتا ہے۔ ہر شخص کو اپنی ذمہ داری اور فرض کا احساس ہونا چاہیے۔ ضمیر کی خلش اور آواز انسان کو بیدار کر سکتی ہے۔ ایک دروازے کی دستک بھی ایک نئی زندگی و نئی امید کی علامت ہو سکتی ہے۔ اب ہم اس سبق کے اہم نکات کو دیکھتے ہیں، بہت ہی مختصر اور تھوڑے سے لکھے ہیں۔ ڈاکٹر زیدی ضمیر کی خلش سے دوچار ہے۔ انہیں بار بار دستکیں سنائی دیتی ہیں جو حقیقت نہیں بلکہ ان کا وہم ہے۔ ڈاکٹر زیدی کا ضمیر ایک پرانے واقعے کے باعث بے چین ہے۔ ڈرامہ انسانی ضمیر، فرض، غفلت اور احساس جرم کا عکاس ہے۔ اب خصوصیات دیکھتے ہیں، یہ میں نے الگ سے لکھی ہیں لیکن آپ ان کو اوپر ہی نکات میں بھی ایڈجسٹ کر سکتے ہو۔ بہرحال صرف یہ تو آپ کو جو گائیڈنس دی جا رہی ہے یہ تو آپ کے فیڈرل بورڈ کے پیپر میں اسباق سے متعلق آنے والے جو 2 سوالات ہیں نا، تفہیم عبارت اور عبارت کی تشریح، تو اس میں تفصیل ڈالنے کے لیے، وضاحت ڈالنے کے لیے اور طوالت لانے کے لیے یہ آپ کو میں نے سمجھائے ہیں اور نوٹس بنا کر دیے ہیں، تو اس کو آپ وہاں پہ کہیں بھی ضرورت کے حساب سے استعمال کر سکتے ہو۔ تو خصوصیات کیا کیا ہیں؟ مکالمے جذباتی اور پر اثر ہیں، ٹھیک ہے، اور سنجیدہ مکالمے ہیں۔ کردار اس میں کم بتائے ہیں، صرف 3 ہی کردار بتائے ہوئے ہیں، مگر سب بامانی ہیں، ہر ایک کا اپنا ایک بامانی کردار ہے، ٹھیک ہے۔ کون کون سے کردار ہیں ذرا پھر سے یاد کیجئے۔ 3 کردار ہیں، ڈاکٹر زیدی، ان کی بیگم زیدی اور ان کے معالج ڈاکٹر برہان، ٹھیک ہے نا۔ آگے دیکھتے ہیں جی، فلیش بیک تکنیک سے ماضی کا اہم واقعہ بتایا گیا ہے، یعنی کہ جس طرح وہ ان کے ذہن سے چپک کر رہ گیا ہے تو کس طرح سے وہ پرانے دور میں لے گئے، ماضی کی طرف گئے اور کیسے انہوں نے اپنا پرانا واقعہ بتایا جو ان کے آج کے وہم اور پچھتاوے اور ضمیر کی جو خلش ہے اس کا باعث ہے۔ دستک یہاں علامتی معنی رکھتی ہے۔ کیا معنی رکھتی ہے؟ کون سا علامتی معنی رکھتی ہے؟ وہ اس کا معنی ہے، علامتی معنی، ضمیر کی پکار۔ موضوع کیا ہے جی؟ ضمیر، پچھتاوا، فرض، انسانیت۔ اور انجام، کیا انجام بتایا گیا ہے یہاں پہ؟ ڈرامائی انکشاف اور پھر خاموشی، یعنی آخر میں جب ان کے سامنے ڈرامائی انکشاف ہوتا ہے تو ڈاکٹر زیدی اور ان کی بیگم زیدی جو ہیں وہ دونوں بالکل سکتے کے عالم میں خاموش بیٹھے رہ جاتے ہیں۔ تو چلیے بیٹا، امید ہے کہ آپ لوگوں کو بہت اچھی طرح سے یہ سبق سمجھ آ گیا ہوگا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ دوبارہ سے آپ کے ذہن میں سبق دستک جو ہے وہ رینیو ہو گیا ہوگا، دوبارہ سے آپ کو یاد ہو گیا ہوگا، اچھے سے بلکہ یاد آ چکا ہوگا، اور آپ کو اس میں سے کسی بھی پیراگراف سے متعلق کوئی بھی سوال دیا جائے، چاہے اس کی تلخیص کرنے کو دی جائے، چاہے اس کا مرکزی خیال پوچھا جائے، چاہے اس پیراگراف میں دیا گیا پیغام یا اخلاقی سبق پوچھا جائے، اور یا پھر کسی بھی عبارت کی آپ کو تشریح دی جائے، تو انشاءاللہ یہ جو میں نے خلاصہ، مرکزی خیال، پیغام، اہم نکات اور خصوصیات آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ آپ کے اس سوال میں انشاءاللہ اسے زو معنی، با معنی، ٹو دا پوائنٹ بنانے کے لیے اور عبارت کی تشریح کو تفصیلی، وضاحتی اور طویل بنانے کے لیے آپ کے بہت کام آئیں گے انشاءاللہ، اور آپ ان دونوں سوالات میں فل مارکس لوگے، ٹھیک ہے۔ تو چلیں، آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ آپ لوگ بیٹا میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرو، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کو لائک کرو، شیئر کرو، اور کامنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کرو کہ مزید آپ کو کس قسم کی رہنمائی چاہیے، اور کس چیز میں، کس سبق میں، کس نظم یا غزل میں یا قواعد کے کسی موضوع میں کہیں بھی آپ کو کوئی بھی جو ہے وہ کوئی الجھن ہے، پریشانی ہے، یا وہ سمجھ نہیں آ رہا، یا کوئی بھی مشکل پیش آ رہی ہے، تو مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ انشاءاللہ ہینڈ ریٹن نوٹس فارم میں آپ کے سامنے اس کا سلوشن آ جائے گا۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔